अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम हर ज़ाविये से। मैं हूँ आपकी मेज़बान समीना राना। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम अपने मौज़ूआत आपके साथ शेयर कर लेते हैं। खान साहब ने 26 नवंबर को जो सरप्राइज़ देने का अनाउंस किया था, वो सरप्राइज़ उन्होंने 26 नवंबर को दिया और कहा कि वो अब इस निज़ाम का हिस्सा नहीं है। तोड़ फोड़ की बजाय वो वापस जा रहे हैं और उन्होंने इस्तीफ़े देने का फैसला कर लिया। अब हम प्रोग्राम में बात करेंगे कि इमरान खान ने इस सियासी निज़ाम से अलहदगी का फैसला कर लिया है। इसके बाद जो सूरत हाल पैदा हो गई है, इत्तेहादी हुकूमत के लिए ये कितना बड़ा चैलेंज है, क्या स्ट्रेटजी होगी, किस तरह से डील करेगी हुकूमत इस मामले को लेकर। और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है वो ठीक नहीं है, इकॉनमी के इंडिकेटर्स कुछ अच्छे नहीं हैं, गंभीर सूरत हाल बताई जा रही है। तो ऐसे में हुकूमत के लिए सैकड़ों नशिस्तों पर ज़िमनी इलेक्शन कराना क्या मुमकिन हो पाएगा? जैसा कि हमें पता है कि कौमी असम्बली की एक नशिस्त पर इलेक्शन कराने से 8 से 10 करोड़ रुपए का खर्च आता है। सूबाई असम्बली की नशिस्त पर इलेक्शन के अखराजात 6 से 7 करोड़ रुपए हैं और भी बहुत सारे मामलात हैं। हम अपने दूसरे सेगमेंट में पंजाब की सूरत हाल, KP की सूरत हाल, इन केस ऑफ रिज़ाइन क्या होगी उस पर बात करेंगे। इसके बाद जो तीसरा एक अहम टॉपिक है आज के हवाले से, वो सस्ता तेल खरीदने का मामला है। पाकिस्तानी वफ्द मॉस्को रवाना हुआ है। पाकिस्तान रूस से सस्ता तेल खरीदने का बिल आखिर पाकिस्तान ने फैसला कर लिया। ये फैसला मईशत के लिए क्या अच्छा साबित होगा, क्या कोई अच्छी खबरें आएंगी? और अगर पाकिस्तान तेल से सस्ता रूस से सस्ता तेल खरीदता है तो क्या इस पर कोई एतराज़ भी उठ सकता है? इस तनाजुर में हम प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम में मेरे साथ तशरीफ रखते हैं तमाम मेहमानों का तारुफ करवा दूं। शहजाद चौधरी साहब सीनियर एनालिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। सज्जाद मीर साहब सीनियर एनालिस्ट मेरे साथ तशरीफ रखते हैं। ज़ैखम खान साहब सीनियर एनालिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं और इम्तियाज़ गुल साहब सीनियर एनालिस्ट मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। तमाम मेहमानों को खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया आपने अपना कीमती वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। शहजाद चौधरी साहब, सबसे पहले आपसे मेरा सवाल है, खान साहब ने बिलाखिर सरप्राइज दे दिया 26 नवंबर को। अब उसके बाद से जब खान साहब ने अनाउंस किया कि वो इस सियासी निज़ाम का हिस्सा नहीं रहे, अब वो इसके साथ नहीं चल रहे, जो अब चैलेंज पैदा हो गया है इत्तेहादी हुकूमत के लिए, किस तरह से निपटेगी? कितना बड़ा चैलेंज है? क्या हुकूमत की स्ट्रेटजी होगी? मेरा सियासी तौर पर तो कोई इतना बड़ा चैलेंज इसलिए नहीं लगता क्योंकि देखिए जो 4 सूबाई हुकूमतें हैं वो अगर उसमें से 2 हट भी जाती हैं, अगर इमरान खान साहब जिस तरीके से कह रहे हैं कि वो अपनी हुकूमतें हटा देंगे या वो सियासी निज़ाम से अलहदा हो जाएंगे, तो एक तो सियासी निज़ाम से अलहदा होने की टर्म गलत है। यानी ये सियासत की एक ऐसी हरकत है, एक ऐसी हरकियात में से है जो कि गालिबन वो इस्तेमाल करना चाह रहे हैं या वो कह रहे हैं, लेकिन इतनी आसानी से हो नहीं पाएगा। देखिए हमारे यहाँ हमारे पड़ोस में वहाँ पर भारत के अंदर बेशुमार रियासतें हैं, वहाँ पर गवर्नर रूल का एक ऐसा मामला अवेलेबल है जहाँ पर कि हमने देखा मकबूजा कश्मीर में 2-2 ढाई-ढाई साल तक खसूसी हालात के अंदर गवर्नर रूल लगा। गोवा के अंदर रहा बड़ी देर तक गवर्नर रूल। तो गवर्नर रूल की जो शिक है या जो एक फैसिलिटी है वो हमारे यहाँ भी अवेलेबल है और इन हालात के अंदर किसी भी तरीके से एक जैसे बंदोबस्ती निज़ाम वो चलाया जा सकता है 2 सूबों के अंदर, जबकि वहाँ पर दो बाकी सूबों में और वफाक में जो हुकूमतें हैं वो अपना निज़ाम या अपनी हुकूमतें ख़त्म करने के लिए तैयार नहीं होंगी। अगर इस किस्म के रस्ते पे चलना है जिसकी वजह इमरान खान का सूबाई हुकूमतों से अलहदा होना नहीं होगा बल्कि मुआशी मजबूरी होगी, उस सूरत में ये सब के सब मिल के बैठेंगे। तो मैं नहीं समझता कि इमरान खान सियासी तौर पर अपने आप को अलहदा करेंगे, बल्कि मुझे यूँ लगता है कि जब ये मुआशी मसाइल और अगले आने वाले 2-4 हफ्तों में और ज़्यादा गंभीर हो जाएंगे जिस तरह आपने जिक्र किया, तो ये तमाम के तमाम मजबूर हो जाएंगे आपस में बैठ के कोई ना कोई किसी न किसी सतह पे एक मशवरा करने के लिए कि सियासी तौर पर कोई रास्ता निकाला जाए और एक नई इलेक्शन या एक IMF के साथ जो मामलात करने हैं वो एक नई रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट जाए आगे और वो तैयार हो इन कामों को लेने के लिए। तो मेरा ख्याल है कि ये सियासी एक रास्ता बनता जा रहा है मजबूरी के तहत। करना कोई नहीं चाहता इनमें से, लेकिन मजबूरी के तहत। तो जब मिलके बैठेंगे तो शायद उसमें से रास्ता निकल पाए। जहां तक बड़ी मजबूरी है सबके लिए और खासतौर पर इन हुकूमतों के लिए वो मुआशी मजबूरी होगी जिसका आपने जिक्र किया जाके, जो कि हम अगले सवाल में जाके इसका जवाब देंगे। लेकिन जो मईशत है वो सबसे बड़ा ट्रिगर होगा, डिटर्मिनेंट होगा। वो एक ऐसी मजबूरी होगी जो मजबूर करेगी इस सियासी निज़ाम को अपने आप को दुरुस्त करने के लिए। और वो जो पहाड़ है मईशत का जिसको हम बहुत आसानी से ले रहे हैं, उसमें बेशुमार इस वक्त आपका चूंकि सवाल उसके मुतालिक नहीं है, लेकिन क्या क्या मजबूरियां आगे जाके देखते हैं। लेकिन देखिए इस वक्त जहां पर आप बिल्कुल डिफॉल्ट दिवालिया के सर पे खड़े हैं, वो कह रहे हैं चंद हफ्ते रह गए, वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं, अपने तौर पे खुद कह रहे हैं, तो वो वहां तक पहुंचते पहुंचते दिवालिया होने से पहले पहले इनको सियासी तौर पर हल ढूंढना है। तो मैं समझता हूँ कि सियासी तौर पर भले इमरान खान जो मर्जी कहते रहे, ये हरकियात और डायनामिक से ज्यादा कुछ नहीं है, लेकिन ये चीज होके एक सियासी हल ढूंढेंगे और सियासी
सोल्यूशन की तरफ जाएंगे। राइट, ठीक, जवाब आ गया। सज्जाद मीर साहब, आप क्या समझते हैं कि इमरान खान ने अब सियासी निज़ाम से जब अलहदगी का ऐलान कर दिया, उसके बाद इत्तेहादी हुकूमत के लिए कितना बड़ा चैलेंज है, कैसे निपटेंगे इससे? पहली बात तो ये है कि इमरान का ये ऐलान एक तरह से एक महाज से हटने का ऐलान है कि लॉन्ग मार्च और धरना और मुहासरा और जो कुछ भी था वो ख़त्म हो गया है। उनकी लड़ाई का जो पहला हिस्सा था कि वो आर्मी चीफ अपनी मर्जी का चाहते हैं, वो भी अब ख़त्म हो गया है और उसमें उन्हें कामयाबी ही नहीं हुई बल्कि एक तरह से शिकस्त हुई है। वो मैं इसकी डिटेल नहीं देना चाहता, सबको मालूम है और सब ऑन एयर कह भी रहे हैं कि किस आदमी से डरते थे और क्यों डरते थे और क्या वजह थी, क्या पस मंजर था। सही। उससे इमरान तो उस वक्त दोष हो गए। अब उन्होंने फेस सेविंग के लिए कुछ तो करना था। उन्होंने कहा मैं इस्लामाबाद नहीं जा रहा। हम समझते थे पिंडी पता नहीं क्यों आ रहे। अच्छा, पिंडी के लफ्ज़ से तासुर पैदा होता है कि जी ये GHQ उधर है, इस्लामाबाद से होता है खुद सियासी हुकूमत है, तो ये लगा कि ये पिंडी आ रहे हैं या पता नहीं GHQ का मुहासरा करना है या क्या करना है या क्या ऐलान करना चाह रहे हैं। असल में उन्होंने सेफ खेला है। वो पंजाब हुकूमत की प्रोटेक्शन में चलते रहे और यहाँ तक पहुंचे हैं। वो फेडरल हुकूमत के हल्का असर में दाखिल होना चाहते थे, जिसे सिर्फ वो 27 किलोमीटर का कहते हैं। आज परवेज लाई ने भी कहा कि 27 किलोमीटर की हुकूमत है इनकी। अच्छा भाई, 27 किलोमीटर की हुकूमत के लिए आप मरे क्यों जा रहे हैं? इमरान खान, मैं मरे जा रहा तो ऐसे निकल गया मुंह से मेरे। इमरान खान का टारगेट तो यही है कि मुझे वो हुकूमत मिल जाए। अब उन्होंने जो ऐलान किया है इस पर बहुत से लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो कहते हैं कि ये नई जंग सरबियाँ छोड़ेंगे, क्योंकि जो फैसिलिटियाँ इन्हें 2 सूबाई हुकूमतों के जरिए हासिल है वो शायद बाद में हासिल ना हो सके। ये कहते हैं कि शायद फेस सेविंग के लिए उन्होंने ऐलान किया है। मैं चलो ये नहीं कहता, और ये भी दुरुस्त है कि इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद पंजाब में भी और वफाक में भी वो सर जोड़ के बैठे हुए हैं और काउंटर स्ट्रेटजी भी इख्तियार कर रहे हैं। फर्ज किया उनका ख्याल है कि पागल आदमी पता नहीं क्या ऐलान कर दे, क्या सब लोग निकलना चाहेंगे, नहीं निकलना चाहेंगे। पंजाब की हुकूमत तो इतनी फ्रजाइल है कि उस वक्त से लेकर आज तक उन्होंने इजलास मुलतवी नहीं किया, इजलास खत्म ही नहीं किया। क्यों नहीं किया? कि उनका ख्याल है कि इजलास खत्म होगा तो गवर्नर रूल भी लग सकता है, कॉन्फिडेंस मोशन लेने के लिए कहा जा सकता है, नो कॉन्फिडेंस भी आ सकती है, तो इजलास को जारी रखा जाए। ज़ाहिर है कि इनकी हिकमत अमली अपनी होगी, अदालतों को शायद अपना कोई रोल अदा करना पड़े। ठीक है, फौज न्यूट्रल हो गई है, फौज कहती है हम अपोलिटिकल है, हम सियासत में दखल नहीं देंगे, लेकिन मुल्क की जो सूरत बनती जा रही है उसमें सब अदारों को अपनी तमाम हिकमत अमली को रिविजिट करना पड़ेगा। सही सही। वफाक कर रहा है। अगर सूबे हुकूमत टोटके, अभी जो जिक्र हो रहा था सिद्धार्थ साहब सब शायद कह रहे थे, या शायद आप ही कह रही थी कि इसमें इतना खर्च आता है, ये इलेक्शन कमीशन ने कह दिया। जी। आपका पैसा नहीं है, अब अरबों रुपए इलेक्शन की अयाशी पर आ जाएगा, अयाशी का लफ्ज़ मैं यहाँ इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि हम वफाकी हुकूमत को प्रेशर में डाल सके। तो भाई वफाकी हुकूमत बहुत सारे हथकंडे उनके पास भी उनके पास भी है, गवर्नर रूल कह लीजिए, कुछ कह लीजिए, मुझे नहीं पता क्या क्या उनके पास है, कानूनी ऑप्शन वो कुछ बयान करते हैं, वो कुछ बयान करते हैं, मैं कुछ पे कुछ नहीं कहता, लेकिन ये जरूर कहता हूँ कि इमरान क्राइसिस पैदा कर रहे हैं, क्राइसिस को डीप करना चाहते हैं और एक महाज पर शिकस्त कर दूसरे महाज को वो गर्म करना चाहते हैं, अपने साथियों को साथ रखना चाहते हैं। राइट, आपका जवाब आ गया। ज़याकम खान साहब, आप किस तरह से देखते हैं इस मामले को? इमरान खान साहब कह तो ये रहे हैं कि वो सियासी निज़ाम से अलहदा हो रहे हैं, लेकिन अगर आप उनकी हिकमत अमली देखें तो वो इसको बिल्कुल बरक्स है। वो दूसरी तमाम सियासी क़ुव्वतों को सियासी निज़ाम से अलहदा करने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत साल से कर रहे हैं, क्योंकि उनको वो लेजिटिमेट एक्टर नहीं मानते, उनको सियासी जमातें नहीं मानते, उनको वो चोर डाकू कहते हैं। गुज़श्ता 8 महीने से जो उन्होंने तहरीक चलाई हुई थी उसका महवर ये था कि फ़ौज वापस आकर उनकी हिमायत करे, आर्मी चीफ की वो खुद अपॉइंटमेंट करें, जल्द इलेक्शन कराए जाएं। हुकूमत उनको इस अरसे में ये चैलेंज दे रही थी कि वो अपनी सूबाई हुकूमतें पहले तहलील कर दें तो फिर वो भी इलेक्शन करवा देंगे। उन्होंने ये चैलेंज तो बज़ाहिर मान लिया, ऐलान है वो काफ़ी मुबहिम है, उन्होंने असम्बलियाँ तहलील करने की बात नहीं की, लेकिन मैं ये नहीं समझता कि वो असम्बलियों से उठकर चले जाएंगे जिस तरह कौमी असम्बली से गए हैं। जहाँ पे उनकी हुकूमत है वहाँ से वो उठकर हरगिज़ नहीं जाएंगे। उनके थ्रेट का मकसद यही है कि वो असम्बलियाँ तहलील करेंगे, उनके वज़राए आला असम्बलियाँ तहलील करेंगे, जिसके नतीजे में
جلد صوبائی حکومتوں کے الیکشن ہو سکتے ہیں. اگر وہ ہوتے ہیں تو یہ ایک بریلینٹ موو ہو سکتی ہے کیونکہ اس وقت وہ پاپولر ہیں. اس وقت صوبائی اسمبلی کے اگر الیکشن ہوتے ہیں تو ان کے پاس زیادہ چانس ہے صوبائی حکومتوں کو جیتنے کا. اس کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی آئندہ قومی الیکشن ہوں گے تو اس وقت جب قومی الیکشن اور دوسرے صوبوں کے الیکشن ہوں گے تو اس وقت ان کو ان دو صوبوں میں حکومت حاصل ہوگی. یہاں پہ انٹرم گورنمنٹ نہیں بنے گی بلکہ ان کی حکومت موجود ہوگی. لیکن اتنا آسان بھی نہیں ہے, اس میں ٹیکنیکل ڈیفیکلٹیز بھی ہیں. حکومت جن کو یوز کر سکتی ہے, گورنر راج کا وہ تھریٹ دے رہے ہیں لیکن میرا خیال ہے اسے استعمال کرنا آسان نہیں ہے. ریزنز یوز کر سکتے ہیں اور پی ٹی آئی کو اپنے اندر سے بھی اس چیز میں مخالفت آ سکتی ہے کیونکہ اس طریقے سے اس وقت اسمبلیاں تحلیل کرنے کی ایک قیمت بھی ہے. ایک تو رسک ہے, دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ یہ آخری سال ہے. اس وقت صوبائی حکومتوں نے خزانوں کے منہ کھولے ہوئے ہیں, خوب بجٹ استعمال کر رہے ہیں, پیٹرنیج پر وہ پیسہ لگا رہے ہیں. پنجاب میں بہت ساری نوکریاں بھی دی جا رہی ہیں, کے پی کا مجھے معلوم نہیں ہے. لیکن جہاں تک دباؤ کی بات ہے اس وقت تو حکومت پر دباؤ کم ہوا ہے کیونکہ عمران خان کا جو مومنٹم تھا ان کی تحریک کا وہ بریک ہوا ہے. صحیح. اس وقت جو دھرنا ہونا تھا یا جس کو وہ لانگ مارچ کہہ رہے تھے, یہ ان کی 8 ماہ کی پولیٹیکل موبلائزیشن کا ہائی پوائنٹ ہونا تھا. تو وہ تو فزل آؤٹ ہو گیا. تو اس وقت وہ ایک نئی اسٹریٹجی لے کر آئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس پر واقعی عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے. ٹھیک, آپ کا جواب آ گیا. امتیاز گل صاحب, عمران خان نے سیاسی نظام سے علیحدگی کا اعلان کر دیا اور کہا کہ ہم توڑ پھوڑ کرنے سے اچھا ہے کہ ہم اس نظام کا حصہ ہی نہ رہیں. اسمبلیوں سے باہر جانے کا اعلان بھی انہوں نے کر دیا. اب اس صورتحال کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتحادی حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج تو ہے ڈیفینیٹلی, کیسے نمٹے گی, کیا اسٹریٹجی ہوگی اتحادی حکومت کی اس ساری صورتحال کو لے کر کے؟ دیکھیے, اگر آپ رانا ثناءاللہ صاحب, مریم صفدر, مریم اورنگزیب, عطا تارڑ صاحب کی باتیں سنیں تو اس حالات عمران خان کے بالکل خلاف چلے گئے ہیں. عمران خان نے شکست تسلیم کر لی ہے اور ان کے لیے اب میدان کھلا رہ گیا ہے. لیکن اگر غور کیا جائے تو یہ ایک ایسا میدان ہے جس پہ پاکستان کے اندر بہت سارے لوگوں کا اور پاکستان سے باہر اعتماد اٹھ چکا ہے. اس نظام کی اس میدان کی ساکھ کریڈیبلٹی اب بہت محدود ہو چکی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا آج اسٹاک ایکسچینج میں پہلے شروع کے سیشن میں, بات کا مجھے نہیں معلوم, کہ کھلتے ہی پہلے سیشن میں 700 پوائنٹس کی کمی آ گئی. اب اس حکومت کا ڈیلیما یہ ہے کہ بے شک یہ کہتے رہیں کہ ہم عمران خان یعنی پی ٹی آئی کے بغیر اسمبلیاں چلا لیں گے, گزارا کر لیں گے. سوال یہ ہے کہ کیا آپ نے صرف گزارا کرنا ہے یا اس ملک کو ایک سیاسی بے یقینی اور اقتصادی بدحالی کی گرداب سے, مجدھار سے نکالنا ہے. اگر تو آپ نے صرف اپنی کنسٹیٹوئنسیز کو سرو کرنا ہے, جیسے زیغم بھی ابھی کہہ رہے تھے کہ اب حکومتیں جو ہیں وہ خزانوں کے منہ کھولیں گی. اب وہ الگ بات ہے کہ خیبر پختونخوا کو انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ نے کوئی 200 ارب روپے تقریباً دینے ہیں. وہ وہاں کئی اب پینشنز کے لیے بھی پیسے اویلیبل نہیں ہیں. خود چونکہ ہمارے ایک دو عزیز ہیں جو پینشنز کے لیے 4 مہینے سے انتظار کر رہے ہیں. یونیورسٹیوں میں تنخواہوں کے لیے پیسے نہیں ہیں اور یہ وہ بحران ہے جو کہ وفاقی حکومت کا پیدا کردہ ہے. پنجاب میں وہ ایک اور صورتحال ہے. مجھے بہت زیادہ اس کا علم نہیں, اتنا یہ ہے ضرور ہے کہ نئی نوکریاں وہاں پہ مل رہی ہیں. تو حکومت کے پاس, چاہے حکومت کے پاس یا دوسرے سپورٹرز ہیں, ان کے پاس ایک ہی آپشن ہے اور وہ یہ کہ جس نظام سے نکلنے کا عندیہ دیا ہے عمران خان نے, اس نظام کو اثر نو ترتیب دیا جائے. اثر نو ترتیب دینے کا مطلب ہے کہ نئے انتخابات کروائے جائیں, 6 مہینے کے بعد ہیں یا 12 مہینے کے بعد ہیں. اس کے بغیر اس ملک کی جو بنیاد ہے ہماری اس وقت ہمارے معاشی نظام کی اور معاشی بدحالی کی, وہ تبدیل نہیں ہوگی. لہٰذا انہیں ان خطوط پہ لازمی غور کرنا پڑے گا. صرف بڑھ کے مارنے سے یا دعوے کرنے سے پاکستان کے حالات بدلنے والے
नहीं है। ठीक है जी, इम्तियाज कुल साहब आपका जवाब भी आ गया। नाज़रीन, प्रोग्राम में यहाँ एक ब्रेक शामिल करनी है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हम अपनी गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आप हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद नाज़रीन एक बार फिर से प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। मेरा जो दूसरा मौजू है वो मुल्क की मुआशी गंभीर सूरत हाल को लेकर के हम देख रहे हैं कि सूरत हाल के बाद हुकूमत के लिए क्या सैकड़ों नशिस्तों पर ज़िमनी इलेक्शन करवाना मुमकिन है। सज्जाद मीर साहब, इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि सिर्फ पंजाब और केपी में दोबारा इंतखाब पर कम अज़ कम 22.5 अरब का खर्चा है। देखिए, माशी तौर पर तो ये मुमकिन नहीं है, और मेरा ख्याल में कोई एमरजेंसी सूरत हाल का अगर नफाज किया गया, मेरा ये मतलब नहीं कि एमरजेंसी लगाई गई, यानी कोई ऐसे इकदाम किए गए जिनको कोई अदालतें भी इंडोर्स करें और मुल्क एक्सेप्ट भी करे, वो मुल्क की माशी सूरत हाल के तहत इलेक्शन का इस वक्त फौरी तौर पर बर्पा होना हो सकता है। देखिए, जो अखराजात आते हैं इलेक्शन में मजाक थोड़े हैं। इमरान ने एक बाई इलेक्शन में 6 सीटों पर इलेक्शन लड़ लिया, अब वो 6 सीटें जाया गई, लेकिन उसका खेल का खेल हो गया। अब वो ये खेल जहाँ भी अगर खेलना चाहते हैं, करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। वफाकी हुकूमत के लिए इलेक्शन कराने की बात नहीं होगी, बल्कि ये इलेक्शन कमीशन के लिए बात होगी कि इतने फंड उसे कैसे मुयस्सर आए। मुझे नहीं लगता कि किसी सिस्टम के तहत उनको आसानी के साथ फंड दिए जा सकते होंगे। जो इस वक्त की सूरत हाल है, इस वक्त अब 2 तारीख का इंतज़ार है जब कहा जा रहा है कि हम अपने जो फॉरेन करेंसी के बॉन्ड्स हैं उनको पे कर देंगे। जो 5 को करने थे हम 3 दिन पहले कर देंगे। पैसे आ रहे हैं, 2 को पैसे आ रहे हैं, हम उससे वक्त से पहले पे कर देंगे। सिंध वैल्यू बैंक या किसके पैसे आ रहे हैं। ये जो सारी सूरत हाल है, इसमें असल मसला ये है कि ना इमरान का कोई फ़ायदा हो रहा है, ना वफाकी हुकूमत का कोई फ़ायदा हो रहा है। नुकसान दोनों के जो भी हो रहे होंगे। असल नुकसान पाकिस्तान का हो रहा है। पाकिस्तान जिस सूरत हाल से दो चार है, सिर्फ माशी नहीं है, हमारी सलामती का मसला भी है। हमारी सलामती का मसला ये है कि टेररिज्म फिर सर उठा रही है, और वो ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में ये सूरत हाल हो गई है कि ऐलान कर दिया जाता है कि जो आदमी अब आएगा उसको हम शरीयत के असूलों के मुताबिक, या जो भी कहा जा रहा था, और उसने कहा कि हमने ठीक ऐलान किया, हम सजाएं देंगे और उस पर अमल करेंगे। ये टेररिज्म ना गिने आप इसे, जैसे आप समझ लें कि इस्लामी शरीयत नाफिज करने वाले लोग आ गए हैं वो। लेकिन इसका नतीजा यही है कि खैबर पख्तूनख्वा में टेररिज्म फिर सर उठा रही है। पैसे उनके पास, जैसे कि अभी कहा गया, पेंशन देने के लिए नहीं है, तनख्वाहों के भी पैसे हैं कि नहीं हैं। क्या सूरत हाल पैदा हो गई है मुल्क के अंदर, और मुल्क की सलामती के बारे में इंडियन जो कुछ कह रहे हैं, और जो कुछ नए आर्मी चीफ के आने की वजह से उन पर एक तरह की मुर्दनी छाई है। एक दिन के लिए तो तिलबला रहे थे, तड़प रहे थे कि ये क्या हो गया है, इसे हॉक करार दे रहे थे। मैं उस पर कमेंट नहीं करना चाहता। चेंज ऑफ कमांड है, कल हो रही है, उसके नतायज हमारे यहाँ क्या आते हैं, हमारी इस्टेब्लिशमेंट किस तरह बिहेव करती है। यकीनी तौर पर वो सियासत से दूर रहना चाहेंगे और रहेंगे, लेकिन यकीनी तौर पर मुल्क की सलामती के लिए उन्हें बहुत सी बातें सोचना भी पड़ेंगी, और उनकी बातें, सोची हुई बातें आगे ट्रांसफर भी होती हैं इनटू सम एक्शन और रियलिटी। उनकी तरफ से नहीं, वफाकी हुकूमत उसको देखकर कुछ काम करना चाहेगी। तो ये सूरत हाल तो वैसी की वैसी नाजुक है, लेकिन बहुत से लोगों का ख्याल है कि इमरान अभी ये दोनों असेंबलियां नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि इसी के सहारे सियासत कर रहे हैं, इसी के सहारे वो पिंडी पहुंची है, और इसी के सहारा था कि उन्होंने वहीं अपना इख्तिताम करना चाहा और इस्लामाबाद का रुख इख्तियार किया, और ये भी जाते जाते कह गए कि मेरी टांग को बड़ी दिक्कत के साथ में आया हूँ, 3 महीने लग जाएंगे इसे बिल्कुल ठीक होने में, और 3 महीने का वक्त तो उन्होंने मांगा है। आगे देखिए क्या हो। सही। ज़ैगम खान साहब, आप क्या समझते हैं, मुमकिन है हुकूमत के लिए सैकड़ों नशिस्तों पर ज़िमनी इलेक्शन करवाना अभी? देखिए, बजट की टर्म में तो कोई बहुत बड़ा चैलेंज नहीं है। जो 2023 में इलेक्शन होने हैं, अगर उस वक्त हों, तो उसका जो तखमीना है वो 47 बिलियन रुपए है, 47 बिलियन। अगर ज़िमनी इलेक्शन होते हैं 2 सूबों में, तो आप हिसाब लगा लीजिए कि तकरीबन 20 अरब रुपए होंगे। 22। तो पाकिस्तान का जो बजट है वो 8,000 अरब रुपए से ज़्यादा है, 8,000 से 9,000 अरब के दरमियान में है। तो ये कोई इतना बड़ा बोझ नहीं है जो वफाकी हुकूमत के लिए उठाना मुश्किल हो। यहाँ पे दूसरे सवालात ज़्यादा है। एक तो ये कि पाकिस्तान में अभी तक
نے الیکشن جس طریقے سے کروائے ہیں, جو سیٹ اپ بنایا ہے, ایک ہی وقت میں الیکشن کراتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا انتظام بھی آسان ہوتا ہے. اس وقت کوئی ایسی حکومت موجود نہیں ہوتی جو الیکشن پر انفلوئنس کرے, یعنی مرکز میں تمام میں نیوٹرل گورنمنٹس موجود ہوتی ہیں جو الیکشن کرواتی ہیں, کسی پارٹی کی حکومت نہیں ہوتی. تو ہم نے ایک ایسا سسٹم بنایا ہے جو لازمی نہیں کہ فالو کیا جائے. بھارت کی ایک مثال آئی کہ بھارت میں ہر وقت ہی تقریباً کسی نہ کسی صوبے میں الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں, وفاقی حکومت کے الیکشن, اور جو ان کو وہ صوبائی حکومت یعنی جس کو وہ اسٹیٹس کہتے ہیں, ان کے الیکشن الگ الگ ہوتے ہیں. تو پاکستان میں بھی جمہوری طور پر, آئینی طور پر کوئی مسئلہ نہیں ہے. دوسرے چیلنجز یہاں پہ ضرور ہیں اور زیادہ اہم ہیں. الیکشن کی حد تک جو سب سے بڑی بات ہے, میں امتیاز صاحب سے احترام کے ساتھ ڈس ایگری کروں گا کہ کیا الیکشن پاکستان کا مسئلہ حل کر دیں گے, کیا پاکستان میں کوئی سٹیبلٹی لے آئیں گے. اس لیے نہیں لے آئیں گے کہ جب تک رول آف دا گیم طے نہیں ہوتی, الیکشن کے بعد بھی یہی کچھ چلتا رہے گا. اگر عمران خان جیت کر آئیں گے تو وہ عہد کر چکے ہیں کہ اپنے مخالفوں کو, مخالف پارٹیوں کو نہیں چھوڑیں گے. وہ اسی طریقے سے کام کریں گے جیسا وہ حکومت سے نکلنے سے پہلے, ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے کر رہے تھے, یعنی نیب کو جس طرح استعمال کر رہے تھے, اور کس طریقے سے وہ اپنی ہی حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کر رہے تھے. جی. اور جب وہ باہر ہیں تو بھی وہی معاملہ چل رہا ہے. پاکستان میں بڑا مسئلہ الیٹ کنسنسس کا ہے, یعنی پاکستان کی سیاسی جماعتیں اور ہماری اشرافیہ کی جو دوسری قوتیں ہیں جو ریاست میں, جب تک یہ رولز آف دا گیم پہ اتفاق رائے نہیں کرتی تو الیکشن ظاہر ایک اچھی بات ہے, جمہوری حکومت کے لیے ضروری ہے, جمہوریت کے لیے ضروری ہے, لیکن اس طرح کے بحران اس سے حل ہونے والے نہیں ہیں. ٹھیک ٹھیک. امتیاز گل صاحب کیا کہیں گے سر؟ جی میں یہ کہوں گا کہ زیغم نے چونکہ میرا حوالہ دیا ہے, میں نے یہ نہیں کہا کہ پاکستان کے تمام مسائل انتخابات کے ذریعے حل ہو جائیں گے. وہ حل ہونے میں ابھی بہت دیر ہے, اور اس کے لیے تمام جو سٹیک ہولڈرز, سول ملٹری سٹیک ہولڈرز, انہیں مل کے اتفاق رائے سے کام کرنا ہوگا. میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ موجودہ پاکستان کی غیر سیاسی, جو غیر یقینی سیاسی صورتحال ہے, اس کا خاتمہ صرف اور صرف انتخابات کے ذریعے ہوگا, کیونکہ اسی کے ذریعے کچھ کوشش ہو سکتی ہے کہ اقتصادی طور پہ اس کو بحال کیا جائے, جو ہماری اقتصادی بحالی ہے اس کا سلسلہ شروع ہو. باقی ہمارے ہاں ایک بڑی واضح بات ہے, کیپچر جو زیغم نے بھی اشارہ کیا, ایلیٹ کیپچر کا مطلب ہے کہ اشرافیہ نے قبضہ کیا ہوا ہے, سول ملٹری اشرافیہ نے اس ملک کے 1% وسائل پہ, بلکہ 90% وسائل پہ قبضہ کیا ہوا ہے. صرف 1% لوگ ہیں, جس کا بار بار آج کل ذکر کر رہے ہیں سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب. انہوں نے کل ڈان میں بھی ایک آرٹیکل لکھا اور کہا, اس میں بڑے واضح طور پہ لکھا ہے کہ ہم 75 سال سے جو ماڈل ہم نے اپنایا ہے وہ بالکل غلط ہے. انہوں نے اپنے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو بھی مشورہ دیا ہے کہ 2013 سے 18 کے دوران پاکستان کی برآمدات میں 38% کمی ہوئی تھی ان 5 سالوں میں, اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ اگر تو آپ بنیادی چیزیں پاکستان کی معیشت کی تبدیل نہیں کر سکتے ہیں تو پھر آپ پی ٹی آئی کی طرف بھی الزامات نہ لگائیں, کیونکہ بنیادی مسئلہ کیا ہے, ہمارا جو معیشت کو چلانے کا بنیادی فارمولہ ہے وہ غلط ہے. جب تک وہ درست نہیں ہوگا, جب تک جی ایچ کیو, ہمارا بزنس مین جی ایچ کیو جانا نہیں چھوڑے گا اپنے مسائل کے حل کے لیے, جب تک ہمارا فیڈرل بورڈ آف ریونیو, ہماری یعنی وزارت خزانہ, جو لوٹ کھسوٹ کا ایک نظام ہے ٹیکسوں کے ذریعے, وہ ختم نہیں ہوگا, پاکستان کے مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں. یہ اس کے اوپر تمام جماعتوں کو ایک اتفاق رائے کرنا پڑے گا, ایف بی آر کو ٹوٹل تبدیل کرنا ہوگا. اور یہ جو بنیادی طور پہ ایک نیکسس ہے, ایک گٹھ جوڑ ہے, کس کا ہے؟ سول ملٹری بیوروکریسی کا ہے, سیاستدان کا ہے, اور بڑے کاروباری اداروں کا ہے. اسی کو ہم ایلیٹ کہتے ہیں. جب تک یہ تمام لوگ سٹیپ بیک نہیں کریں گے ان مراعات سے, چاہے وہ سول فیڈرل سیکرٹری ہے, چاہے جرنیل سیاستدان ہے, وہ مراعات جو ان کو مل رہی ہیں اپنی سروسز کے اگینسٹ اوور اینڈ ابو, یعنی ان کو اپنی تنخواہیں اور تمام مراعات تو ملتی ہے, بعد میں زمینیں, پلاٹ, مربے, پرمٹس, یہ سلسلہ لوٹ مار کا جب تک ختم نہیں ہوگا پاکستان کے حالات تبدیل نہیں ہوں گے, جو مرضی آ جائے یہاں پہ.
ठीक है जी। शहजाद चौधरी साहब, आप क्या समझते हैं कि मुआशी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए अगर हम ये देखें कि सैकड़ों नशिस्तों पर हुकूमत ज़िमनी इलेक्शन करवाए तो क्या मुमकिन है हुकूमत के लिए? देखिए, बात हुई मुआशी निज़ाम की। मुआशी निज़ाम जब तक हमारा दुरुस्त नहीं होगा उस वक्त तक हमारी मईशत ठीक नहीं होगी। हम इस वक्त जिस हद तक जो मुआशी मॉडल लेके चल रहे थे वो अपनी आखिरी हदों को छू रहा है, जहाँ पर आपका वज़ीर आज़म आपको ये बता रहा हो कि आप चंद हफ्ते दूर हैं एक डिफ़ॉल्ट से। अब इससे भी अगर हम नहीं जागेंगे तो और कब जागेंगे? सिर्फ ये बात नहीं है, बड़ी बड़ी एजेंसीज आपके लिए कैलकुलेट करके आपको बता रही हैं कि आप डिफ़ॉल्ट के इतने हफ्तों दूर हैं सिर्फ। तो जब आपके ऊपर इस किस्म की आफत आन पड़ी हो तो उस वक्त सियासी हल नहीं ढूंढा जाते। सबसे पहली बात है आपको मुआशी हल ढूंढना है। तो मुआशी हल जो हैं वो बदकिस्मती से एक टर्म के अंदर पूरे नहीं होंगे। मुआशी हल के लिए सबसे पहले एक कोई ऐसा बंदोबस्त किया जाए, कोई ऐसा निज़ाम बनाया जाए जो आपकी मईशत को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सके और फिर उसके हल जो हैं वो बता सके और फिर उस हल को आज के हालात के मुताबिक फिर हम उसको इम्प्लीमेंट कर सकें। तो ये एक लॉन्ग टर्म सेपरेट बीमारी है, मुआशी बीमारी। इसका जो इलाज है वो मईशतदानों के पास है। वो मईशतदान बताएंगे कि क्या तरीका है इसको ठीक करने का। जो भी उसके अंदर शामिल होता है उसको शामिल करके और उस तमाम तबकात को साथ लेके इन मामलों को दुरुस्त करना पड़ेगा। सियासी बात जब हम करते हैं, इलेक्शंस एक सियासी बीमारी का हल होते हैं। तो इलेक्शंस तो आज हो जाएं, 3 माह बाद हो जाएं, 6 माह बाद हो जाएं या अक्टूबर में हो जाएं, इलेक्शन तो होने ही होने हैं। कुछ 46 अरब के हों या 23 अरब के हों, वो तो होने ही होने हैं। उनको तो डिले नहीं किया जा सकता कि जी क्योंकि माशी हालत बहुत ख़राब है इसलिए हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। आपके पास बाकी सब निज़ाम चलता है, आप सिर्फ सियासत नहीं। क्यों इलेक्शन ज़रूरी हैं? इसलिए कि एक ऐसी पार्टी है जिसके ऊपर दुनिया यकीन रखती हो। उनको ये पता हो ये 5 साल के लिए हैं, इनकी पॉलिसियाँ चलेंगी 4-5 साल। वो IMF से बात करने के काबिल हो जाएं। डार साहब आए, डार साहब ने आके ऐसा अपना तरीका अपनाया कि IMF वाले उनके साथ मिलने को तैयार नहीं है। आज IMF नहीं मिलेगा तो आप डिफ़ॉल्ट के और करीब से करीब तर होते जा रहे हैं, हो चुके हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये मामलात हमारे सियासी भी हैं, मुआशी भी हैं, लेकिन इन तमाम के जो हल है वो जिसे कहते हैं कि बिट बाय बिट, आहिस्ता आहिस्ता करके अपनी अपनी जगह पे मामले बैठेंगे। लेकिन मईशत आपका सबसे बड़ा बीमारी, सबसे बड़ा मसला, इसके लिए मईशतदानों का एक ऐसा पैनल चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि हमारे अकाउंटेंट्स का और इन लोगों का पैनल चाहिए या कोई IBA ग्रेजुएट्स का पैनल चाहिए। आपको मईशतदानों का पैनल चाहिए जो कि इन मामलात को बेहतर तौर पर पाकिस्तान के लिए अगले 70-100 साल के लिए एक मईशत का ऐसा रास्ता अख्तियार कर पाए जहाँ पर कि एक बेहतर निज़ाम हम दे सकें। वरना 75 साल जो मॉडल लेके चले वो आज हमें इस दहाने पे ले आया है जहाँ पर हम डिफ़ॉल्ट या करने वाले हैं या करने बिल्कुल पहुंच चुके हैं उस दहाने के ऊपर। तो मेरा ख्याल है उसको बीमारी समझिए। इलेक्शन तो अभी नहीं होंगे तो अक्टूबर में हो जाएंगे। तो इसलिए ये एक और अलग पैरेलल में चल रही है चीज़। बेशक इसका हल ये है कि सियासी जो हमारी इस वक्त इंतशार है उसका हल ज़ाहिर है कि इलेक्शंस के अंदर है और वो हो ही जाएंगे, लेकिन क्या उससे मईशत ठीक होगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। ठीक है जी। शहजाद चौधरी साहब, आपका जवाब आ गया। नाज़रीन, प्रोग्राम में यहाँ पर मुझे एक ब्रेक शामिल करनी है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हम रूस से सस्ते तेल की खरीदारी के हवाले से बात करेंगे। वफ्द पाकिस्तानी मॉस्को रवाना हो गया। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद। जैसे ब्रेक पे जाने से पहले मैंने बात की थी कि रूस से पाकिस्तान ने सस्ता तेल खरीदने के लिए फैसला कर लिया है, वफ्द भी रवाना हो गया है। तो ज़ैगम खान साहब, आप क्या समझते हैं, हुकूमत ने दुरुस्त कदम उठा लिया? बिल्कुल दुरुस्त कदम उठाया है। पाकिस्तान पर जो बहुत बड़ा दबाव है इस वक्त, यानी हमारे उसमें तेल का एक बड़ा हिस्सा है। गुज़श्ता साल पाकिस्तान ने कोई पेट्रोलियम की और गैस की $17 बिलियन की इंपोर्ट्स की, यानी हमारा $50 बिलियन का तिजारती खसारा था और $17 बिलियन की हमने सिर्फ पेट्रोल की इंपोर्ट्स की थी। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितना बड़ा ये इंपोर्ट आइटम है, सबसे बड़ा इंपोर्ट आइटम है। और इसमें कोई भी रायत अगर हमें मिलती है तो उसका हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। लेकिन उसमें बहुत से इशूज़ हैं। एक तो ये है कि हम रिवायती तौर पर तेल खरीदते हैं अरब मुल्कों से, अरब मुल्क रायत मिलती है, डेफर्ड पेमेंट पर हमें तेल मिलता है। अक्सर औकात हम उसके पैसे वापस ही नहीं करते, यानी मुफ्त में ही लेके रख लेते हैं। उधार पर भी मिलता है। फिर पाकिस्तानी लाखों मिलियंस में अरब मुल्कों में काम करते हैं और आधी हमारी रेमिटेंसेस, आधी से ज़्यादा अरब मुल्कों से आती हैं। तकरीबन $15 बिलियन की पिछले साल आई हैं। तो उनको नाराज़ करके हम दुकान नहीं बदल सकते। फिर एक और मसला मगरबी पाबंदियों का है
کہ روس سے تیل خریدنے پر بہت سے مغربی پابندیاں عائد ہیں. پاکستان اس کا کافی خیال کر رہا ہے. پاکستان نے یہی کہا ہے کہ ہم تیل تو خریدیں گے لیکن اس بات کی احتیاط ضرور کریں گے کہ ہم پابندیوں کے زد میں نہ آئیں. ایک جو مثبت پیش رفت پچھلے 10 سال میں ہوئی ہے کہ روس کے ساتھ ہمارے تعلقات بتدریج بہتر ہوئے ہیں. اس کی ایک بہت بڑی جو ایک فیکٹر تھا وہ افغانستان میں پاکستان اور روس کی کنورجنس تھی، یعنی ایک الائنمنٹ تھی افغان پالیسی کے اوپر، جس سے پاکستان کی فارن پالیسی کو بہت تقویت ملی. پھر روس اور چین بھی کافی قریب آئے ہیں اور چین کے ساتھ ہمارے قریبی تعلقات ہیں، اس کا بھی فائدہ ہوا ہے. لیکن ابھی تک یہ جو گرم جوشی واپس آئی ہے تعلقات کی، اس کو ہم نے ٹریڈ میں ٹرانسفر نہیں کیا. روس سے ہم کچھ چیزیں تو خریدتے ہیں، خاص طور پر گرینز خریدتے ہیں، کول خریدتے ہیں، اب ہم آئل خریدنا چاہتے ہیں، لیکن روس کے اندر ہم نے کوئی اچھی ایکسپورٹ مارکیٹ ابھی تلاش نہیں کی. ہمیں صرف روس سے خریدنے پر توجہ نہیں کرنی چاہیے، بلکہ ہمیں اس بات پر بھی توجہ کرنی چاہیے اور زیادہ توجہ کرنی چاہیے کہ روس پاکستان کے لیے کس طرح کی مارکیٹ ہو سکتا ہے، ہم وہاں کیا ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اوور آل دیکھیں تو آپ اس کو ایک پازیٹیو سٹیپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری حکومت امپورٹس اور ایکسپورٹس کے لیے ایسی منڈیاں تلاش کرنے کی کوشش کر رہی ہیں جس کا پاکستان کو فائدہ پہنچے. ٹھیک ہے جی، جواب آ گیا آپ کا. امتیاز کل صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے بالآخر درست قدم اٹھایا ہے، اور یہ قدم اٹھانے کے بعد کیا کوئی اعتراض بھی آ سکتا ہے اس فیصلے پر؟ دیکھیں، بہت دیر کی مہرباں آتے آتے. آپ بہت پہلے مطلب فروری میں ایک فیصلہ ہوا تھا کہ روس سے تیل اور گیس خریدی جائے گی. اس کے بعد پھر یہاں ہمارے ہاں حکومت کی تبدیلی کا ایک، اس کے نتیجے میں ابھی حالات بہت بدل گئے ہیں. امریکہ نے خود مجبور ہو کے اپنے دوست ملکوں سے یہ کہا کہ ہاں جی آپ یہ خرید سکتے ہیں، لیکن یہ کہ آپ پابندیوں کی خلاف ورزی نہ کیجیے گا. بھارت نے اپنی ایک پالیسی اختیار رکھی. اس کے نتیجے میں اس وقت روس بھارت کے لیے تیل، گیس اور جو مصنوعی کھاد ہوتی ہے اس کا ٹاپ سپلائر بن گیا ہے. یعنی 1 ملین 10 لاکھ بیرل تیل روزانہ بھارت خرید رہا ہے روس سے. ہم اب جا رہے ہیں، لیکن مجھے خاصی حد تک یقین ہے، جو کہ اچھی بات نہیں ہے، کہ ابھی ہمیں سستا تیل روس سے نہیں ملے گا. ابھی ہمیں بہت زیادہ رعایت نہیں ملے گی، اس لیے کہ جو کچھ ہم نے روس کے ساتھ کیا فروری کے بعد، خاص طور پہ جب نئی حکومت بنی ہے اس کے بعد سے، وہ میرا خیال ہے جو بدگمانیاں ماضی کی تھی وہ دوبارہ اب پیدا ہو گئی ہیں، اور میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ہم نے کافی، ہو سکتا ہے تیل مل جائے، بڑی اچھی بات ہے، پاکستان کے فائدے کی بات ہے، لیکن جو پالیسی ہم نے اختیار کی اس کا میں نہیں سمجھتا کہ اب روس کے ساتھ تعلقات میں کو وہ سرگرمی نظر آئے گی جو دورے کی وجہ سے پیدا ہوئی تھی. ٹھیک، آپ کا جواب آ گیا. شہزاد چودھری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ کیا کہتے ہیں ہمارے وزیر اعظم صاحب کے بیگرز اور نو چوزرز. Can't be choosers. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ ایک وقت تھا جب کہ آپ چوز کر سکتے تھے، لیکن اب آپ بیگ کرنے کے لیول پہ آ گئے ہیں. تو جب آپ بیگ کرنے کے لیول پہ آتے ہیں تو پھر جو دینے والا ہوتا ہے اس کی مرضی ہے کہ وہ آپ کے اس کے کشکول میں کچھ ڈالے یا نہ ڈالے. بدقسمتی سے پاکستان آج کشکول لے کے روس کے پاس جائے گا، کر جائے گا. پہلی بات تو یہ ہوگی. اس لیے اب ان کی مرضی ہے وہ دیں یا نہ دیں، یا کن ٹرمز پہ دیں یا کن بنیادوں پہ دیں. جب ان کو ضرورت تھی اس وقت شاید آپ کے اندر وہ اتنی کیپیسٹی نہیں تھی تیل کو استعمال کرنے کی یا لینے کی ان سے. نمبر 1. نمبر 2، دیکھیے جو روس کا جو تیل ہے اس کی جو جیسے جو ٹیکنالوجیز ہیں وہ بہتر طور پہ سمجھا سکتے ہیں کہ پاکستان کی ریفائنریز عرب لائٹ کے لیے بنا دی گئی ہیں یا بنی ہیں، یا ہماری مشینری ایسی ہے جو کہ اس قسم کا جو کروڈ ہے جو کہ عرب ملکوں سے آتا ہے اس کو استعمال بہتر طور پہ کر سکتی ہیں. شاید روس والا جو تیل ہے، جو کروڈ ہے، وہ شاید ہماری ریفائنریز شاید نہ استعمال کر سکیں. کیا ریفائنڈ آئل آئے گا؟ تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے. تو ہمارے ہاں جو ریفائنریز استعمال ہوں گی وہ کس طریقے سے ہوں گی. تیسرا،
آپ عرب ملکوں کو جس طرح زیغم صاحب کہتے ہیں کبھی کبھار پیسے نہیں دیتے تھے یا دے دیتے تو ڈیفرڈ پیمنٹ کرتے تھے. تو چوتھا وہ پیسے کہاں سے دیں؟ سوئفٹ کوڈ تو انہوں نے خود سے ہٹا دیا بینکوں کو, 1 یا 2 بینک رہ گئے صرف روس کے, اور وہ بھی بالکل چنا شاید یورپ کے کچھ ممالک کو اجازت ہو کہ ان کے ساتھ پیمنٹ. ہمارے پاس تو ڈالر ہے ہی نہیں پیمنٹ کرنے کے لیے. چین تو یوان کے تھرو یا کسی اور بندوبست کے تھرو روس سے اپنے تیل لے سکتا ہے, یا بھارت کا کوئی اور بندوبست ہوگا, ان کے اوپر کوئی تھوڑی سی نظر ہلکی ہوگی. پاکستان تو بالکل ڈالرائزڈ اکانومی ہے, IMF کے سر پہ بیٹھے ہیں, امریکہ کے سر پہ بیٹھے ہیں, ان لوگوں کے سر پہ بیٹھے ہیں جو ڈالرز دے سکتے ہیں. تو کسی شکل میں بھی مجھے پاکستان کی یہ بیل منڈے چڑھتی نظر نہیں آتی ہے. اور یہ سوائے ایک سیاسی گیم میں کہ آپ دیکھیے گا, اس سے زیادہ کوشش تو ان کو قطر کے ساتھ کرنی چاہیے کہ جا کے LNG وہاں سے لے کے آ جائیں, اس میں زیادہ چانسز ہیں. ادھر جا کے زیادہ محنت کریں. یہ روس کی جو ایک پولیٹیکل گیمکری ہے اس کو بند کر دیں, کچھ نہیں ہونے والا. آپ یو آر ناٹ ڈیزائن فار اٹ, آپ کر ہی نہیں سکتے, آپ کے پاس ایبلٹی اور کیپیسٹی نہیں ہے, آپ کے پاس نظام ایسا نہیں ہے کہ آپ روس کے کروڈ کو استعمال کر سکیں. تو کس کو پاگل بنا رہے ہیں بار بار؟ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کے اوپر دوبارہ ان کو سوچنا پڑے گا, ورنہ یہ گیمکری رہ جائے گی. سر ٹھیک ہے جی. سجاد میر صاحب بڑی تشویش والی باتیں کی ہیں شہزاد چودھری صاحب نے. ہم تو بات کر رہے ہیں کہ حکومت نے درست قدم اٹھا لیا ہے, معیشت پر کیا اثرات ہوں گے, عام پاکستانی کو کیا ریلیف ملے گا, لیکن دوسری طرف یہ پوائنٹس بھی باعث تشویش ہیں. آپ کیا کہیں گے سر میر صاحب؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ روس سے ہمارے تعلقات جو ہیں ایسے خراب وقت میں ٹھیک ہوئے تھے جب روس سے ہمیں بات بھی نہیں کرنا چاہیے تھی. یعنی جب مشرقی پاکستان کی رہدری میں یہ بات طے تھی کہ روس نے کھل کر ہندوستان کا ساتھ دیا ہے, اس وقت فوراً بعد جب آدھا پاکستان رہ گیا تھا, جس کو اس زمانے میں ہم نیا پاکستان کہتے تھے, بھٹو صاحب نے آ کے اسٹیل مل لگوائی. اور اس وقت اسٹیل مل لگانے کے لیے پاکستان میں کوئی تیار نہیں تھا. امریکہ تو نام نہیں لیتا تھا نا کہ سارے ہم اسٹیل جو تھے باہر سے منگواتے تھے اور کرتے تھے, اسٹیل مل لگائی. اس کے بعد ہم نے 2-3 اور آپشن دیا ہے. مثلا مجھے ایک بار یاد ہے جب پاکستان میں سستی ترین گاڑی 7-8 لاکھ کی ملتی تھی, اس وقت روس نے آفر کی کہ ہماری گاڑی ہم جہاں فیکٹری لگاتے ہیں 2.5 لاکھ میں وہ ہم مارکیٹ کریں گے. ہمارے ڈیلیگیشن گفتگو کے لیے گیا, مجھے پتہ ہے کہ کون لوگ ہیں, لیکن یہ کہ بیل بنڈیری چلی, ہمارے ہاں بہت رکاوٹیں پیدا ہوتی ہیں. اب بھی روس کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں اس زمانے تو انڈیپینڈنٹ ہم چین کے ساتھ کیا جو بھی تھے, اب سارے تعلقات ہمارے جو روس کے ساتھ ہیں وہ چین کے ریفرنس سے پیدا ہو گئے. ورنہ پیوٹن نے تو انکار کر دیا تھا, پاکستان کے دورے کا اعلان کر دیا, ہم نے کہا بریک تھرو ہو رہا ہے, اور پیوٹن صاحب نے آخری وقت پہ آ کے انکار کر دیا کہ انڈیا نے روک دیا. یہ تاریخ ہے آخر ہماری نا جی, کچھ چھپی بات تو نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم اس میں شامل ہوئے تھے یہ شنگھائی پیکٹ میں, تو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ سرتاج عزیز نے ہمیں بتایا کہ روس اس کے بہت مخالف تھا, وہ انڈیا کو تو شامل کرنا چاہتا تھا, ہم کو نہیں. چین نے آخر روس کے ساتھ یہ شرط رکھی کہ آپ پاکستان اور انڈیا دونوں کو اکٹھے شامل کریں. ہمارے تعلقات میں اس وقت ہم آلٹرنیٹو ڈھونڈ رہے ہیں ویسٹرن بلاک کا بھی, وہ چین اور روس وغیرہ کے ساتھ ہی بنتا ہے, اور اس کی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے تعلقات اور ہمارے جو مفادات ہیں معاشی وہ ان کے ساتھ کچھ وابستہ ہو. روس کا معاملہ یہ ہے کہ وہ ہماری مدد کرنے, شہزاد صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے, ہمارے پاس ریفائنریز میں وہ نہیں ہے اس وقت. مقدس کیا نام ہے ان کا, ملک صاحب جو ہیں, وہ یہ کہہ گئے ہم اس کی پاسبلٹی دیکھنے جا رہے ہیں. دیکھیں پاسبلٹی دیکھنے کے کئی سال کے بعد جا کے کہیں معاملہ جو ہے نا وہ ٹھیک ہوا کرتا ہے. پھر دوسری بات ہے جو پائپ لائن بننی تھی جس کے بارے میں عمران خان بھی کہتے رہتے لگ رہی ہے لاہور سے کراچی تک گیس کو لانے کے لیے جو نارتھ ساؤتھ پائپ لائن کیا کہتے تھے اس کو بنی, وہ بھی نہیں بنی. وہ بھی اس کی پاسبلٹی بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ اس میں کام تیز ہو جائے. ہمارے بہت سے پروجیکٹ رکے ہوئے ہیں. چین سے ہم نے ریلوے لائن کو اپنا ٹھیک کرنا ہے, چین سے ہم نے کراچی ریلوے کو ٹھیک کرنا ہے, ہم نے ان کے ذریعے سے پائپ لائن اپنی لینی ہے. بہت سے پروجیکٹ تھے جو مسلم لیگ کی پہلی حکومت میں بن رہے تھے, لیکن ہم نے سی پیک کو وائنڈ اپ کیا, ہر چیز ستیہ ناش ہو گئی. چین کے ساتھ تو ہوئی تھی, روس کے ساتھ بھی ہو گئی. اب ہم ٹرائی کر رہے ہیں, شاید اللہ بہتر کرے, شاید یہ پریشر بلڈ کر رہے ہیں ہم عرب ممالک پر بھی, اگر تم تیل نہیں دو گے تو ہمارے پاس, ہم ایران سے تیل نہیں لے رہے, ایران سے تیل ہمارا انلیگل پاکستان میں اتنا آ رہا ہے اور بک رہا ہے کھلے عام, سستے داموں بک رہا ہے کہ ہم اس سے تیل دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں. تو روس سے کیسے ہو جائیں گے مجھے پتہ نہیں ہے, شاید اللہ کرے کوئی بہتر نقشہ بن جائے اور پاکستان کے معاشی مسائل حل کر سکے.
ٹھیک ہے جی، شہزاد چودھری صاحب، سجاد میر صاحب، زیغم خان صاحب، امتیاز گل صاحب، میرے تمام معزز مہمانوں کی قیمتی وقت، قیمتی رائے کا بہت شکریہ۔ ناظرین، کل آپ کے ساتھ نئے موضوعات کے ساتھ ملاقات کریں گے، اجازت دیجیے اللہ نے کے بعد۔